एक दौर था जब मदीना मुनव्वरा नबूवत का मजबूत मरकज बना हुआ था। कुछ कमजोर अकीदा के हामिल लोगों में लालच का मर्ज पैदा हो गया, यहाँ तक कि खिलाफत की बागडोर मुआविया इब्ने अबी सुफियान के हाथों में आ गई। उसने फसाद को और बढ़ावा दिया। ऐसे में अली और फातिमा जहरा के फर्जंद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की रोजाना शाम के वक्त मस्जिद नबवी में इल्मी नशिस्त हुआ करती थी और नमाज इशा के बाद इमाम अपने जद्दे अमजद की जियारत को जाया करते थे। तुम लोग दो आदतों से बचो, काहिली और गफलत से। काहिली तुम्हें हक के फराइज अंजाम देने से महरूम करेगी और गफलत से तुम हक पर ईमान रखने के काबिल नहीं रह सकोगे। मेरे जद्द अमजद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसीयत है कि एक भाई दूसरे भाई से मुलाकात करे, क्योंकि ये अमल आपस में मोहब्बत पैदा करता है। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। बेशक ये नशिस्त बहुत खुशबख्त लम्हों की तर्जुमान है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दिलनशीन अंदाज में तफसीर कुरान बयान करते हैं। हिदायत और नसीहत देने में किसी किस्म की कंजूसी नहीं करते। तुम सच कह रहे हो ए अबा जुंदब। बेशक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चेहरे से ईमान का नूर बरसता है और वो कभी भी अपने जद की कब्र से निगाह नहीं हटाते। वो अपने जद रसूलुल्लाह से अखलाक, सूरत और सीरत में कितने मुशाबे है। उनसे खुदा की याद दिलाने वाली बातों के अलावा आज तक कुछ नहीं सुना है। वो इमाम है, उनकी मोहब्बत का इनकार करने वालों के खुदा तौबा कबूल नहीं करता। शाम से खत है मेरे आका। हम तुम्हें कहते हैं कि मुआविया मर गया। क्या मुआविया मर गया? ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। कोई बड़ा हादसा हुआ है। आखिर मामला क्या है पहरेदार? मालूम होता है खत में बहुत ही जरूरी बात लिखी हुई है। नहीं मालूम क्या लिखा हुआ है। हाँ, पता नहीं क्या बात है, मगर बेशक ये एक बहुत जरूरी खत है जिसे कासिद दारुल खिलाफा शाम से लेकर आया है। खुदाया क्या करूं? मेरे ख्याल में मुनासिब होगा कि इस सिलसिले में मरवान इब्ने हाकिम से मशवरा किया जाए। पहरेदार, मरवान के पास जाओ और उन्हें फौरन अपने साथ लेकर आओ और उनसे और कोई बात न करना। आपका हुक्म सराखों पर आका। हाँ हाँ मैं आ रहा हूँ। कौन है? अस्सलामु अलैकुम मेरे आका मरवान। मेरे आका वलीद आपसे मुलाकात करना चाहते हैं और उन्होंने आपके लिए खत भेजा है। तुम जाओ, मैं अभी थोड़ी देर में आता हूँ। वलीद इब्ने उतबा की तरफ से मरवान इब्ने हकम के नाम हम आपसे मुलाकात के ख्वाहिशमंद हैं। मुझे तलब करने का क्या सबब हो सकता है? बज़ाहिर तो मामला बड़ा संगीन नजर आता है। मरवान इब्ने हकम मदीना मुनव्वरा का हाकिम था। मुआविया ने उसे हटाकर उसकी जगह वलीद को हाकिम बनाया था। लिहाजा मरवान वलीद से बहुत नाराज था और ना ही उसकी महफिल में जाना मरवान को पसंद था। खुशामदीद है मरवान, मेरे अजीज मेहमान। तुम्हें भी खुशामदीद वलीद, खुशामदीद। ऐ मेरे मुखलिस और वफादार दोस्त, तुम बड़ी गहरी फिक्र में डूबे हो वलीद। आखिर क्या बात है? लो तुम खुद ही ये खत पढ़ो मरवान, ये मेरी फिक्र का सबब है। ये खत तो खलीफा मुआविया की जानिब से है ना? मुआविया मर गया है मरवान। उसके बेटे नए खलीफा यजीद का खत मेरे नाम आया है। अच्छी तरह पढ़ लो।
यजीद इब्ने मुआविया की जानिब से वलीद इब्ने उतबा के नाम, हुसैन, अब्दुल्लाह इब्ने उमर और इब्ने जुबैर से बैत लो। मजीद इजाजत की कोई जरूरत नहीं। यजीद चाहता है कि तुम हुसैन और अब्दुल्लाह इब्ने उमर से बैत लो। अब्दुल्ला की तरफ से? अगर उसके साथी राजी हो जाएं, तो कोई खास मुश्किल पेश नहीं आएगी। मगर क्या हुसैन और इब्ने जुबैर मान जाएंगे? मेरे हिसाब से ये नामुमकिन है मरवान। मेरी राय है कि उन्हें इसी वक्त बुलाया जाए, इससे पहले कि मुआविया की मौत की खबर आम हो जाए, वरना वो आने से साफ इनकार कर देंगे। मक्का और मदीना की आवाम नए खलीफा के खिलाफ बगावत छेड़ देगी। कहीं ऐसा न हो कि ये मौका हाथ से निकल जाए। अगर वो यजीद की बैत करने से इनकार कर दे तो ऐसे में हमारा मुवाकिफ क्या होगा? यजीद ने लिखा है कि हर हालत में बैत हासिल करो। अगर वो इनकार करते हैं तो उन्हें कत्ल कर दो, ताकि मक्का के लोग खौफ ज़दा होकर यजीद की बैत करने को तैयार हो जाएं। तुम जो कह रहे हो वो कैसे मुमकिन हो सकता है? हाँ? ये तो सच है कि मक्का के लोग यजीद को पसंद नहीं करते हैं। ये गुमराह नौजवान समझते हैं कि खिलाफत पर सिर्फ हुसैन का हक है। लेकिन रुको, जरा ठहरो, मैं बाहर किसी लड़के की आवाज सुन रहा हूँ। क्या तुम भी सुन रहे हो वलीद? हाँ इब्ने हाकम, वो लड़का अब्दुल्ला है जो पहरेदार से कुछ कह रहा है। लेकिन इसमें ताज्जुब की क्या बात है? मेरे शहर के रास्ते में तुम्हारा शहर पड़ता है। मैंने कई बार आराम किया है। तुम्हारा शहर इस इनायत का मुस्तहिक है। हाँ चचा, मुझसे शाम की और वहाँ के बागात का जिक्र करो। सुना है वहाँ शिकार ज्यादा पाया जाता है। मेरी राय है कि पहरेदार के बदले इस लड़के को हुसैन इब्ने अली और इब्ने जुबैर के पास भेजा जाए, ताकि ये पता न चले कि ये काम किस हद तक खतरनाक है। तुम्हारी क्या राय है ए वलीद? मान गए तुम्हारी फिक्र व फरेब को। आपका हुक्म सर आंखों पर, इंशाअल्लाह फौरन रवाना होता हूँ। तुम कहाँ जा रहे हो बेटा? क्या नमाज अदा कर ली? मैंने नमाज पढ़ ली है। मैं इमाम हुसैन के पास खत लेकर जा रहा हूँ। वो रोज रात के वक्त मस्जिद नबवी में तशरीफ रखते हैं। इमाम हुसैन के पास जा रहे हो? मुझे भी साथ ले चलो, मुझे उनके दीदार की बड़ी हसरत। मुझे ये जानकर खुशी हुई कि तुम भी जन्नत के नौजवानों के सरदार हुसैन के चाहने वाले हो। सच कहते हो बेटा। सुना है पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुसैन से बहुत मोहब्बत करते थे और कहते थे हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। चचा, अब हम मस्जिद नबवी के करीब पहुँच गए हैं। मेरे नाना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मेरे माँ बाप आप पर फिदा ए रसूल अल्लाह के बेटे। जिस चीज का तुम्हें इल्म नहीं उस पर एतराज न करो। जिस दौलत पे तुम्हारा हक हो उसे अल्लाह की राह में खर्च करने में कंजूसी न करो। फजूल खर्ची से परहेज करो। उतना ही खर्च करो जितने की तुम्हें जरूरत है। अपनी हैसियत के मुताबिक खाओ और उससे ज्यादा की तवक्को करना छोड़ दो। आपने सुना इमाम ने क्या फरमाया? हाँ सुना बेटा। अल्लाह जानता है रिसालत को किस खानदान में करार दे। इमाम तुम्हें बुला रहे हैं बेटा। हाँ, उन्हें कैसे पता चला कि मैं उनसे मिलने आया हूँ? हाँ बेटे अब्दुल्ला, क्या कहना चाहते हो? मेरे आका, वलीद ने कहा है कि वो किसी जरूरी काम के सिलसिले में आपसे मुलाकात करना चाहते हैं और मैं ये पैगाम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। अब्दुल्ला इब्ने जुबैर उस वक्त मस्जिद में ही मौजूद थे। वलीद के दरबार में इमाम को बुलाने की खबर सुनकर वो इमाम हुसैन के करीब आकर बैठ गए। ऐ फर्जंदे रसूल, वलीद ने मुझे भी पैगाम भेजा है। आखिर क्या बात है? वो हमसे क्यों मिलना चाहता है? इब्ने जुबैर, मेरा ख्याल है कि मुआविया मर चुका है और इससे पहले कि यह खबर अवाम में फैल जाए, वलीद हमसे यजीद इब्ने मुआविया के हक में बैअत हासिल करना चाहता है। अगर हम वहाँ जाकर बैत से इनकार कर दें तो हमें कोई खतरा तो नहीं है? घबराओ मत इब्ने जुबैर, मैं वहाँ जाऊंगा। मेरे साथ चंद ताकतवर साथी मौजूद होंगे।
اے میرے ساتھیوں، اگر تم میری بلند آواز سننا تو سب کے سب آ جانا، ورنہ اپنی جگہ پر رکے رہنا، میں خود تمہارے پاس آ جاؤں گا۔ میرے آقا ولید، امام حسین ابن علی آئے ہیں اور اندر آنا چاہتے ہیں، کیا میں انہیں اندر آنے کی اجازت دے دوں؟ بہت اچھی، تو جلدی جا کر انہیں فوراً اندر بلاؤ۔ خوش آمدید، السلام علیکم یا میرے مولا ابا عبداللہ۔ یہ میں کیا دیکھ رہا ہوں ولید، تمہارے پہرے دار حسین کو خوش آمدید کہہ کے ہاتھ بھی چوم رہے ہیں۔ اور ایسے ماحول میں تم کہتے ہو کہ اگر وہ بیعت کرنے سے انکار کر دے تو ہم ان کا سر کاٹ لیں۔ خوش آمدید یا ابا عبداللہ، خوش آمدید اے رسول اللہ کے نواسے، آئیے تشریف رکھیے۔ خلیفہ معاویہ گزر گئے ہیں میرے مولا، اور اب یزید حاکم وقت۔ تعجب ہے، کیا وہ خلافت کا مستحق ہے؟ نہیں میرے مولا، اے فرزند رسول، لیکن خلافت سے آپ کا کیا سروکار؟ مسلمانوں کے لیے آپ کے درس خلافت سے زیادہ اہمیت کے حامل ہے۔ کیا خلافت مسلمانوں کے حقوق ادا کرنے کا نام نہیں ہے؟ اے ولید، کیا رسول اللہ ایسے نہیں تھے؟ اے ابا عبداللہ، آپ اس زمانے کی بات کر رہے ہیں جو گزر چکا ہے اور اب ماضی بن چکا ہے۔ دنیا بہت بدل گئی ہے، بہت بدل گئی ہے اے فرزند رسول۔ نہیں، لوگ بدل گئے ہیں۔ حکمرانوں کے ساتھیوں کے لالچ نے مسلمانوں کے حقوق کو تباہ و برباد کر دیا ہے۔ آپ خلافت کے فلسفے سے نا آشنا ہیں۔ یزید خلافت کے لیے آپ سے زیادہ مستحق ہے۔ نہیں، تم ان کی شان میں ان الفاظوں کا استعمال نہ کرو، یہ علی اور دختر رسول کے فرزند ہیں۔ افسوس اے حکم کے بیٹے، افسوس، یہ تم نے کیا کہا؟ کیا یزید مجھ سے زیادہ مستحق ہے؟ نہیں یا ابا عبداللہ، اے ابن رسول اللہ، ہمیں رسول پاک کے گھرانے کی منزلت اور عظمت کا پورا خیال ہے، لیکن آپ ہی بتائیں میں کیا کروں؟ عوام نے یزید کے ہاتھوں پر بیعت کر لی ہے۔ عوام نے معاویہ اور اس کے ساتھیوں کے خوف سے یزید کی بیعت کیا کی ہے۔ مسلمانوں میں فتنہ و فساد کروانا چاہتے ہیں؟ میں اپنے جد کی امت میں انصاف، حق اور بھلائی چاہتا ہوں، نہ میں اقتدار کا بھوکا ہوں اور نہ ہی منصب حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ تو پھر آپ یزید ابن معاویہ کی بیعت کیوں نہیں کرتے؟ ٹھیک ہے اے مروان ابن حکم، میں تنہائی میں بیعت نہیں کروں گا۔ تم لوگ مسجد میں آؤ اور سب لوگوں کے سامنے مجھ سے بیعت طلب کرو۔ بیعت کے بغیر یہاں سے باہر نہیں جا سکو گے حسین، بیعت کرو یا قتل ہو جاؤ۔ مجھے ڈرانا چاہتے ہو ابن حکم؟ کیا سمجھتے ہو میں قتل کی ان دھمکیوں سے ڈر جاؤں گا؟ امام حسین علیہ السلام غصے کے عالم میں باہر نکل آئے۔ جب لوگوں نے انہیں اس طرح غضبناک دیکھا تو ولید اور ابن حکم کے گھر میں گھسنا چاہا تاکہ ان لوگوں پر حملہ کریں، لیکن امام نے انہیں ایسا کرنے سے روک لیا۔ تم نے ایک سنہرا موقع ہاتھ سے جانے دیا ولید، اگر تم نے ان کا قتل کر دیا ہوتا تو مکہ کی عوام خوف زدہ ہو کر یزید کی بیعت کرنے پر مجبور ہو جاتی۔ لیکن میری بات سنو ابن حکم، بخدا پیغمبر فرماتے تھے کہ حسین میرا بیٹا ہے، اور حسین کا خون بہانا یقیناً اللہ کو ناپسند ہوگا، اور اس کے لیے دردناک عذاب ہے۔ اسلام جو یزید جیسے کی رہبری میں مبتلا ہو گیا ہے، ایسے اسلام کو دور سے سلام۔ میں نے اپنے جد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ خلافت آل سفیان پر حرام ہے۔ سنا ہے امام حسین علیہ السلام قافلے کے ساتھ سفر کی تیاری کر رہے ہیں، کیا ہدف ہو سکتا ہے؟ شاید حج کرنے مکہ جا رہے ہیں۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ مدینے والوں سے بیعت لینا امام کے لیے بڑا مشکل ہوگا، کیونکہ ولید نے ان پر سخت پابندی عائد کر رکھی ہے، اور انہیں یہ بھی خوف ہے کہ یزید ابن معاویہ کے طرفدار ہزاروں بے گناہ مسلمانوں کا قتل عام کر دیں گے، اسی لیے انہوں نے مکہ جانے کا فیصلہ کیا ہے۔ مکہ کا سفر شروع کرنے سے پہلے امام حسین علیہ السلام رات کے وقت اپنے جد امجد رسول اللہ کی قبر پر تشریف لے آئے۔ اے اللہ، یہ تیرے نبی محمد کی قبر ہے اور میں تیرے نبی کی بیٹی کا بیٹا ہوں۔ میں یہاں ایسے کام سے آیا ہوں جس کا تجھے علم ہے۔ اے پروردگار، میں امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا پابند ہوں۔ میں اس قبر کو
اور اس میں جو دفن ہے اسے واسطہ بنا کر تجھ سے دعا کرتا ہوں کہ جو تو مناسب سمجھے اور جس میں تیرے رسول کی بھی مرضی شامل ہو اسے میرے اختیار کرا۔ سبحان ربي الأعلى الله أكبر میرے آقا یزید موقع ہاتھ سے نکل گیا۔ حسین ابن علی اور ان کے اہل بیت مکہ کے لیے روانہ ہو گئے ہیں۔ لعنت ہے تم پر کہ تم نے انہیں مدینہ سے باہر جانے دیا۔ جلدی وہ مدینہ والوں سے بیعت بھی لے لیں گے کیونکہ وہ حسین کو بہت چاہتے ہیں۔ جاؤ حسین کو قتل کر دو، چاہے وہ کعبہ کے پردے سے لپٹے کیوں نہ ہو۔ میری جان کی قسم، امام وہی ہے جو کتاب خدا کے مطابق فیصلے کرے، عدالت کے ساتھ قیام کرے، دین حق پر عمل درآمد کرے اور خود کو خدا سے مربوط چیزوں میں خالص قرار دے۔ اب کیا کیا جائے آقا؟ سلیمان ابن سردل خزائی تک خبر پہنچ چکی ہے کہ حسین مکہ کے لیے روانہ ہو گئے ہیں۔ انہوں نے حسین کی بیعت کی ہے اور کوفہ آنے کی دعوت دی ہے۔ اے کوفہ والو، اے امیر المومنین علی ابن ابی طالب کے چاہنے والو، معاویہ مر چکا ہے اور حسین نے یزید کی بیعت کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ وہ اب مکہ کے لیے روانہ ہو گئے ہیں۔ تم لوگ ان کے اور ان کے والد بزرگوار کے دوست ہو۔ اگر تم اپنے آپ کو حسین کے دوستوں، ان کے دشمنوں کے خلاف جہاد کرنے والوں میں شمار کرتے ہو تو انہیں خط لکھو، اور اگر تمہیں اپنی سستی اور کاہلی کا خوف ہے تو انہیں زحمت نہ دو۔ تو پھر خط لکھو، اللہ کی برکت تمہارے ساتھ ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حسین ابن علی کے نام سلیمان ابن سورد الخزائی، مسید ابن نجیبہ، رفاع ابن شداد بجلی اور ان کے مسلمان ساتھیوں کی طرف سے السلام علیکم۔ محمد المصطفیٰ کے نور چشم اور علی المرتضیٰ کے فرزند کو یہ معلوم ہو کہ آپ کے علاوہ ہمارا کوئی امام نہیں ہے، لہٰذا آپ تشریف لے آئیں، جو ہم پر گزرے گی اس کی فکر آپ نہ کریں۔ آپ کا ایک مسلح لشکر آپ کا منتظر ہے۔ اگر آپ خود تشریف نہیں لا سکتے ہیں تو ہم لوگوں کے پاس اپنے اہل بیت کے کسی فرد کو روانہ کریں جو خدا کے حکم اور سنت رسول کے مطابق ہمارے درمیان حکومت کرے۔ والسلام۔